आलियार ने ये फैसला कर लिया है अपने दोस्त के साथ मिल कर के वो असलम साहब को अब जेल से रिहाई दिलवा देगा, क्योंकि सिवाय आलियार के कोई भी ये काम नहीं कर सकता। आलियार की पहुंच जहां तक है वहां तक कोई भी नहीं पहुंच सकता। जिस पर आलियार का दोस्त उसको कहता है कि आलियार, अगर तुम ऐसा करोगे तो तुम्हारे डैड बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाएंगे। तुम जानते हो ना कि इन दोनों की कितनी पुरानी दुश्मनी चल रही है। इस पर आलियार अपने दोस्त को कहता है कि मैं ये जानता हूँ कि डैड को बहुत ज़्यादा गुस्सा लगेगा जब उनको ये बात पता चलेगी कि असलम साहब की रिहाई मैंने करवाई है, लेकिन जब उनको ये बात का पता ही नहीं होगा कि रिहाई किसने करवाई है तो फिर कैसे वो मुझ पर गुस्सा करेंगे। जिस पर अब आलियार कॉल कर देता है डीसी ऑफिस में, असलम साहब की बेल का फौरी तौर पर रिएक्शन करने को कह देता है। अब ये चूंकि बहुत ही ऊंचे हाथों से और बहुत ही ऊंची जगह से पैगाम आया है तो डीसी साहब भी इसकी बेल को मंजूर कर लेते हैं, यानी कि अब असलम साहब की बेल हो जाती है। असलम साहब जब घर आते हैं तो बहुत ही ज़्यादा परेशान होते हैं। दूसरी तरफ असलम जब गली में एंटर होता है तो पिया अपनी खिड़की से ही अपने बाप को देख लेती है। पिया बहुत ही ज़्यादा रोने लग जाती है और जब उसका बाप अंदर आता है तो अपनी बेटी पिया के सर पर हाथ रखता है। पिया अपने बाप को देखकर इमोशनल हो जाती है, रोने लग जाती है और तो और उसकी माँ भी बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है। असलम साहब, आपकी किसने बेल करवा दी? ये केस तो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल था और हमारे पास तो इतने पैसे भी नहीं थे कि हम वकीलों को पैसे देकर आपका केस जितवा सकते। जिस पर असलम कहता है कि ये बात तो मैं भी नहीं जानता, न जाने किसने मेरी ज़मानत करवा दी है। मैं तो जेल में बैठा हुआ था कि इतनी ही देर पे वहाँ पर एसपी आ गया और मुझे कहने लगा कि बहुत ही ऊंचे हाथ है तुम्हारे, तुम्हारी जिम्मेदारी अब ख़त्म हुई, अब यहाँ से दफ़ा हो जाओ। और मैं बाहर आ गया, जबकि पास ही खड़ा आलियार इनको छुप छुप कर देख रहा होता है, लेकिन किसी को भी नहीं पता होता कि ये काम तो आलियार का है। आलियार जब देखता है कि असलम साहब अपने घर में खैर खैरियत से आ गए हैं तो बहुत ही ज़्यादा खुश होता है और अब आलियार की आंखें मुंतज़िर हैं देखने के लिए पिया को, लेकिन पिया है कि वो बिल्कुल भी खुश और मुतमईन नहीं है। पिया दिल ही दिल में सोचती है कि ये काम आलियार के सिवा कोई भी नहीं कर सकता, क्योंकि आलियार ही है जिसको किसी की भी प्रूफ की और किसी की भी पहचान की ज़रूरत नहीं है, वो खुद एक चलती फिरती पहचान है। खैर, दूसरी तरफ सावल अपने घर में आ चुका है वापस और सावल की हालत अब काफ़ी बेहतर हो चुकी है। तीसरी तरफ ससी को इस बात का बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि सावल को गोली लग चुकी है। ससी को सावल का दोस्त कॉल करके कहता है कि आप बार बार क्यों कॉल कर रही हैं ससी साहिबा। तो ससी कहती है कि मैं बहुत दिनों से सावल को कॉल मिला रही हूँ, वो मेरा फ़ोन अटेंड नहीं कर रहा। जिस पर वो कहता है कि सावल भाई आपका कैसे फ़ोन उठाएंगे, वो तो हॉस्पिटल में थे। तो ससी कहती है कि वो हॉस्पिटल में क्यों था, खैरियत है? जिस पर वो कहता है कि सावल भाई को किसी ने गोली मार दी थी और अब वो बहुत बेहतर हैं और घर आ चुके हैं, आज ही हम उनको घर लेकर आए हैं। जिस पर ससी की तो जान ही निकल जाती है और वो कहती है कि मैं आ रही हूँ। ससी भागी भागी बगैर ये सोचे समझे कि पीछे इसका शौहर भी है, अब चली जाती है सावल से मिलने के लिए। सावल अपने कमरे में आराम कर रहा होता है, ससी वहाँ आ जाती है। ससी कहती है कि सावल ये तुम्हें क्या हो गया है। जिस पर सावल अपनी पुरानी मोहब्बत को देखकर बड़ा ही परेशान हो जाता है, लेकिन आज इसको कोई भी खुशी महसूस नहीं हो रही, क्योंकि ये तो ससी को अपने दिल से निकाल चुका है और भुला चुका है। अब इसके दिल में सिवाय पिया के कोई नहीं बसता। ससी कहती है कि सावल तुम्हें कोई क्यों गोली मारेगा, तुम जानते हो कि तुम्हारा दुश्मन कौन है, मुझे बताओ, मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूँ अपने शौहर से कहकर। जिस पर वो कहता है कि मुझे किसी की मदद की ज़रूरत नहीं है, मैं अपने सारे काम खुद करता हूँ और वैसे भी अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मरा तो नहीं हूँ, और वैसे भी अगर मैं मर भी जाता तो क्या ही था, मेरा पीछे कौन बैठा हुआ था जो मेरे लिए मातम करता। जिस पर ससी कहती है कि सावल तुम्हें मेरी भी उम्र लग जाए, ऐसी बातें क्यों कर रहे हो। तो सावल कहता है कि ससी जी, ऐसे लोगों को इतनी बड़ी बड़ी दुआएं नहीं देते, हमें लंबी उम्रें नहीं चाहिए, क्योंकि हमारे पास कुछ भी खोने को नहीं होता। जिस पर इतनी ही देर में ससी का शौहर जो कि घर में है और वो फ़ोन करता है ससी को कि तुम कहाँ पर हो। ससी कहती है कि मैं ज़रा बाज़ार आई हूँ शॉपिंग पर। जिस पर वो कहता है कि जल्द अज जल्द घर वापस आओ, मुझे तुमसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। जिस पर ससी की जान निकल जाती है कि ना जाने इसके शौहर को पता तो नहीं चल गया कि वो सावल से मिलने आई है, क्योंकि ससी बहुत ही जल्दबाजी में आई है यहाँ और उसको इस बात का अंदाज़ा ही नहीं रहा कि ये वो गाड़ी ले आई है जिस पर इसके शौहर ने ट्रैकर लगाया है, यानी कि इसका शौहर मॉनिटरिंग कर रहा है कि ये गाड़ी कहाँ गई है और कहाँ से आ रही है। ससी अब बहुत बुरी तरह से फंस चुकी है। ससी घबरा जाती है, सावल को ये कहती है कि मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, मैं क्या करूँ, अगर मेरे शौहर को पता चल गया कि मैं यहाँ पर आई हूँ तो वो तो
مجھے بالکل بھی معاف نہیں کریں گے، جس پر ساول کہتا ہے کہ سسی تمہیں یہاں آنا ہی نہیں چاہیے تھا، دیکھو اگر تم نے میرا حال احوال پوچھنا ہی تھا تو تم کال پر بھی پوچھ سکتی تھی، اس طرح سے اپنی شادی شدہ زندگی کو خراب مت کرو، اور وہ بھی میری خاطر، جس پر سسی اب بہت ہی زیادہ ایموشنل ہو جاتی ہے۔ خیر اب دوسری طرف داؤد موسیٰ کو جب اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ اسلم کی ضمانت ہو چکی ہے تو داؤد موسیٰ تو غصے میں پاگل ہو جاتا ہے۔ داؤد موسیٰ یہ کہتا ہے اپنے ملازم کو کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے، جس پر وہ کہتا ہے کہ ایس پی بابر، مجھے لگتا ہے ایس پی بابر نے کچھ نہ کچھ کیا ہے، کیونکہ ایک واحد انسان وہی ہے جو کہ داؤد موسیٰ کے سارے پرانے کچھے چٹھے جانتا ہے، اور وہ یہ بھی جانتا ہے کہ داؤد موسیٰ ایک بہت بڑا جواری تھا جو کہ بچپن ہی میں بہت زیادہ جوئے میں جیتا تھا، اور اب بھی جو اس کے پاس دولت ہے ساری کی ساری حرام کی کمائی کی ہے، سب کی سب بلیک منی ہے، اس کی ساری دولت میں 1% بھی وائٹ منی کا قطرہ بھی شامل نہیں۔ داؤد موسیٰ کہتا ہے کہ اب اس ایس پی بابر کو ٹھکانے لگانا ہی پڑے گا، کیونکہ ایس پی بابر کو زندہ چھوڑنا اپنی موت کو دعوت دینا ہے، یعنی کہ اب دو ہی لوگ زندہ رہ سکتے ہیں، یا تو میں یا تو ایس پی بابر، اس لیے ایک کو مرنا ہی پڑے گا۔ اب داؤد موسیٰ رات کے اندھیرے میں ایس پی بابر کی گاڑی پر فائرنگ کروا دیتا ہے۔ وہ تو خوش قسمتی ہے ایس پی بابر کی کہ اس کو گولیاں لگ جاتی ہیں، لیکن گولی اس کو چھو کے گزر جاتی ہے، بیچارہ خون میں لت پت بہت ہی بری حالت میں اپنی جان بچاتا تھوڑی سی کار اپنی ڈرائیو کر کے بھاگ ہی جاتا ہے وہاں سے، اور بھاگ کر سیدھا ڈی سی کے پاس چلا جاتا ہے۔ ڈی سی شہریار کے پاس جا کر ایس پی بابر کہتا ہے کہ مجھے آپ کو کچھ بتانا ہے۔ ڈی سی کہتا ہے کہ تمہاری حالت اتنی خراب کیسے ہو گئی، تم پر کس نے وار کیا ہے، جس پر ایس پی بابر اب اپنا منہ کھول دیتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ کام بالکل داؤد موسیٰ کے بندوں کا کام ہے، کیونکہ وہ جانتا ہے اگر میں زندہ رہا تو اس کے سارے راز فاش ہو جائیں گے۔ تو پھر ڈی سی شہریار کہتا ہے کہ کون سے تمہارے پاس راز ہیں، تو پھر وہ اپنی ساری فائلز کھول کر رکھ دیتا ہے ڈی سی شہریار کے سامنے، اور ایس پی بابر کہتا ہے کہ یہ ہے وہ ساری فائلز جو کہ میں اتنے سالوں سے دبائے ہوئے تھا، مجھے داؤد موسیٰ ہر مہینے منہ بولی رقم دیتا تھا کہ میں ان فائلز کو اوپر نہ آنے دوں، نہ یہ فائلز کھلیں اور نہ ہی اس کے راز فاش ہوں، لیکن آج تو اس نے میری جان لینے کی ہی کوشش کر لی، تو اب مجھے ایسا لگتا ہے کہ مجھے بھی اس کو نہیں بچانا چاہیے، یعنی کہ ایس پی بابر نے اب سارے راز فاش کر دیے ہیں داؤد موسیٰ کے، اور اب بہت ہی جلد ڈی سی شہریار ایس پی بابر کے کہنے پر اب داؤد موسیٰ کو بھی اریسٹ کر لے گا، اور داؤد موسیٰ جب اریسٹ ہوگا تو اس کی ضمانت کرانا بہت ہی زیادہ مشکل ہو جائے گا، کیونکہ داؤد موسیٰ پر جو سنگین الزامات ہیں وہ بالکل بھی قابل برداشت نہیں ہیں۔ دوسری طرف اب آلیار بھی اپنی ماں کے ساتھ یو ایس واپس جانے لگا ہے، کیونکہ وہ یہاں پر بالکل بھی خوش نہیں ہے۔ اپنی ماں کو کہتا ہے کہ آپ نے مجھے یہاں پر بلا کر اچھا نہیں کیا، میں جب سے یہاں آیا ہوں مجھے چین کا ایک پل نہیں ملا، جس پر اس کی ماں کہتی ہے کہ کوئی بات نہیں، ہم دونوں اب یو ایس واپس چلے جائیں گے اور اپنی زندگی کو دوبارہ سے نئے سرے سے سٹارٹ کریں گے، یعنی کہ اب نیکسٹ ایپیسوڈ میں آلیار نے واپس چلے جانا ہے، اور پھر اس ڈرامہ سیریل کی ہیپی اینڈنگ اس طرح سے ہوگی کہ داؤد موسیٰ کو عمر قید ہو جانی ہے، اور تو اور پھر سسی نے بھی اپنے شوہر کے پاس چلی جانا ہے، اور لاسٹ پر پیا کی اور ساول کی شادی بھی ہو جائے گی، لیکن ان کی شادی اتنی آسانی سے نہیں بلکہ کافی رکاوٹوں کے ساتھ ہوگی، اور وہ رکاوٹیں کون سی ہوں گی میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گی، اس لیے جانے سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، ورنہ تو آپ گم ہو جائیں گے، پھر کہاں ڈھونڈیں گے میرے چینل کو۔